सलामती कौंसिल ने गजा में फौरी जंगबंदी की करारदाद मंजूर कर ली। सलामती कौंसिल के 15 में से 14 अरकान ने करारदाद की हिमायत की। अमेरिका ने गजा में जंगबंदी की करारदाद पर वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। करारदाद में यरगमालियों की गैर मशरूत रिहाई और गजा में बिला रुकावट इमदाद की रसाई का मुतालबा। वोटिंग से चंद मिनट पहले अमेरिका ने करारदाद में मुस्तकिल जंगबंदी के अल्फाज को तवील जंगबंदी में तब्दील कराया था। फौरी जंगबंदी की करारदाद सलामती कौंसिल के 10 रुकन ममालिक ने पेश की। गजा में फौरी जंगबंदी की करारदाद मंजूर। पाकिस्तान समेत आलमी दुनिया यकजुबान करारदाद पर फौरी अमल दरामद का मुतालबा करते हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, पाकिस्तान पहले भी मुतअद्दिद बार गजा में जंग की मज़म्मत कर चुका। पाकिस्तान मसला फ़लस्तीन के पायदार हल की हिमायत जारी रखेगा। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा। यूरोपीय यूनियन का भी गजा में जंगबंदी की करारदाद मंजूरी का खैर मकदम। करारदाद पर फौरी अमल दरामद होना चाहिए। सदर यूरोपीय यूनियन। जंगबंदी की करारदाद मंजूरी पर बरतानिया का भी मुस्बत रद्द अमल। गजा में अब भी सूरत हाल इंतहाई संगीन है। डेविड कैमरून का गजा में इमदाद जारी रखने का ऐलान। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद एक मुस्तकिल और पायदार हल का बाइस बनेगी। दोनों अतराफ के कैदी रिहा होंगे। सऊदी वज़ारत ख़ारजा। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का करारदाद मंजूरी का खैर मकदम। करारदाद पर फौरी अमल होना चाहिए। नाकामी नाकाबिले मुआफ़ी होगी। 4 नाकाम कोशिशों के बाद गजा जंगबंदी के लिए करारदाद मंजूर की गई। एंटोनियो गुतेरेस का रद्द अमल। गजा में मुस्तकिल जंगबंदी चाहते हैं फ़लस्तीनी वज़ारत ख़ारजा। हमास का भी सलामती कौंसिल की करारदाद का खैर मकदम। मुस्तकिल जंगबंदी तक पहुँचने की ज़रूरत पर जोर। सलामती कौंसिल में जंगबंदी करारदाद मंजूर होने पर इसराइली वज़ीर आज़म शेख पाक। अमेरिका ने गजा में जंगबंदी की करारदाद की मुखालफत क्यों नहीं की? रफ़ा हमले में मुतालिक मुशावरत के लिए इसराइली वफ़द अब अमेरिका नहीं जाएगा। करारदाद की मुखालफत ना करके अमेरिका ने अपने मौक़िफ़ से इनहराफ किया। इसराइल के हक़ में अमेरिका का अपनी पोजीशन से पीछे हटना वाशिंगटन की नाकामी और पिसपाई है। नेतन्याहू का बयान। सिक्योरिटी काउंसिल में करारदाद से मुतालिक अमेरिका फैसला इसराइल के साथ ताल्लुकात पर असरअंदाज नहीं होगा। इसराइल के हमले से अमरीकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। नेतन्याहू के बयान से मायूसी हुई, ताहम मामला जल्द हल हो जाएगा। जानकर भी इसराइल ने गजा में कत्लेआम तेज कर दिया। देर अल बला में घर पर हमला, 22 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। रफ़ा में 7 घरों पर बम बरसाए गए। 27 जानें चले गईं। अलशिफा अस्पताल के नज़दीक फ़ज़ाई हमले में मुतअद्दिद फ़लस्तीनी शहीद। इसराइली हमलों में शुहदा की तादाद 32,333 हो गई। 74,694 जख्मी हो चुके। सोहनी फोर्सेस ने अलशिफा समेत 3 अस्पतालों का घेराव कर लिया। इसराइल और हमास में जंगबंदी पर डेडलॉक बरकरार। नेतन्याहू इंतज़ामिया ने जंग ख़त्म करने और गजा से फ़ौजें निकालने का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। PIA बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। इजलास में मुलाजमीन के मुस्तकिल और निजकारी से कबल रज़ाकाराना रिटायरमेंट की तजवीज़ पर गौर किया गया। निजकारी के लिए मालियाती मशीर की तैयारी करदा रिपोर्ट पर ब्रीफिंग दी गई। PIA के जिन मुलाजमीन की सर्विस 4 साल रह गई है, उन्हें रिटायर करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर आई। वफाकी kabीना ने कौमी एयरलाइन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी चंद दिन कबल दी थी। इजलास 4 घंटे तक जारी रहा। कराची के शहरी डाकुओं के रहमो करम पर लुटेरों ने डकैती मज़ाहमत पर एक और नौजवान की जान ले ली। वाक़या सरजानी टाउन में पेश आया। मकतूल अपने मामू के घर इफ्तार पर आया था। वापसी पर मोटरसाइकिल सवार मुलज़िमों ने मोबाइल फ़ोन छीनने की कोशिश की। मज़ाहमत पर मुलज़मान ने गोली चला दी जो मकतूल को सीने पर लगी। जाए वक़ुआ से 9 mm का एक खोल मिला। क्राइम सीन यूनिट ने शवाहिद जमा कर लिए। SSP वेस्ट वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाल निजार का वाक़े पर सख्त नोटिस। SHO सरजानी को फौरी तौर पर मुअत्तल करने के अहकामात। कराची में दंदनाते डाकुओं ने एक हफ्ते में बच्चे समेत 5 अफराद को अब्दी नींद सुला दिया। शहर में रवा साल मुख्तलिफ जराइम के दौरान 46 अफराद जान की बाजी हार चुके।
کچے کے ڈاکو بے لگام شکارپور سے 7 سالہ بچے کو اغوا کر لیا. اہل خانہ سے 50 لاکھ روپے تاوان کا مطالبہ. غریب ہیں, تاوان کی ادائیگی کے پیسے نہیں ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ بچے کے اغوا کا نوٹس لیں. ورثہ کی دہائی. رینجرز کا کندکوٹ میں کچے کے علاقے میں آپریشن. 3 مشتبہ ملزمان گرفتار ملزمان میں نندوانی گینگ کا سرغنہ بھی شامل. گینگ کی 15 سے زائد پناہ گاہیں ختم کر دیں اور روجان میں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن. علاقے میں خوف کی علامت سمجھنے جانے والے 55 افراد نے ہتھیار ڈال دیے. ہتھیار ڈالنے والوں کا تعلق بنو اور فیاض دولانی گینگ سے ہے. پولیس نے متعدد کمین گاہوں کو تباہ کر دیا. پابندی کے باوجود خونی کھیل جاری. سیالکوٹ میں ڈور پھرنے سے نوجوان شدید زخمی. عزیز کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. فیصل آباد میں بھی پتنگ کی ڈور پھرنے سے ایک اور نوجوان زخمی ہو گیا. سمندری میں قاسم روڈ کا رہائشی نوجوان گلے میں ڈور پھرنے سے زخمی ہوا. میاوالی میں کمسن بچے کے گلے پر ڈور پھرنے کا مقدمہ درج. اصغر نامی پتنگ فروش گرفتار. سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے جو 37 کیمراز مختلف پہ دیکھے ہمیں یہ کلو ملا اور پھر اس کو جب ہیومن ریسورس سے ہم نے ٹیلی کیا تو ہمیں پتہ لگا کہ ساتھ ہی ایک موجود بلڈنگ تھی جس پہ جو ہے بینک آف پنجاب کی بلڈنگ ہے, اس طرف سے کوئی کائٹ فلائنگ ہو رہی تھی. تو جب ہم نے ریڈ کیا تو وہاں ہمیں کچھ ریزیڈیو اور ریمنٹس نظر آئے کچھ جلی ہوئی چیزوں کے, اور ہم نے اس جگہ کے مالک جو کہ عابد نامی ایک آدمی ہے, ہم نے اس کو اپنے اس تفتیش کے دائرہ کار میں نیرو ڈاؤن کیا. بعد میں ان کا اپنا جو کنفیشن ہے اس پہ آ گیا. ڈور پھرنے سے نوجوان آصف کی ہلاکت کیس میں ہم پیش رفت. پولیس نے واقعے میں ملوث مشتبہ ملزم عابد کو حراست میں لے لیا. جائے وقوع کے قریب بلند عمارت کی چھت سے جلا ہوا پتنگ بازی کا سامان برآمد ہوا. ملزم عابد کا دوران تفتیش پتنگ بازی کا اعتراف. عمارت کے مالک عابد کو حراست میں لے کر تفتیش کی گئی. ملزم نے سی سی ٹی وی ریکارڈ کا گزشتہ 2 دن کا ڈیٹا بھی غائب کر دیا. پولیس نے تکنیکی وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے کیس کی تفتیش کی. سی پی او محمد علی ضیاء کی گفتگو. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور قائد نون لیگ نواز شریف کا فیصل آباد کا دورہ. پتنگ کی ڈور سے جاں بحق نوجوان آصف کے گھر آمد. اہل خانہ سے اظہار تعزیت. آصف اشفاق کی وفات پر گہرے رنج اور دکھ کا اظہار. مریم نواز نے مرحوم کے والدہ کو گلے لگا کر تسلی دی. سب مل کر اس جرم کو روکیں. خوفناک ویڈیو دیکھی نہیں جاتی. نواز شریف کی گفتگو. آصف کی دردناک موت پورے معاشرے کے لیے لمحہ فکریہ ہے. پتنگ بازی تفریح نہیں خونی کھیل بن چکا ہے. والدین اپنے بچوں کو پتنگ بازی سے روکنے کی سماجی ذمہ داری پوری کریں اور دھاتی تار بنانے, بیچنے اور خریدنے پر سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. مریم نواز کی گفتگو. وزیر اعلیٰ پنجاب کی فیصل آباد میں زہریلی گیس سے جاں بحق واسا ملازمین کے گھر بھی آمد. لواحقین سے ملاقات میں اظہار تعزیت کی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نواز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس. سٹی صدر نون لیگ شیخ اعجاز نے شکایات کے انبار لگا دیے. ٹکٹ ہولڈرز کی غفلت کے باعث فیصل آباد میں نون لیگ کو شکست ہوئی. مقامی قائدین پارٹی تنظیم کو اہمیت نہیں دیتے. شیخ اعجاز کا شکوہ. شیخ صاحب اب جانے دیں. نواز شریف کا شیخ اعجاز کو جواب. اجلاس میں فیصل آباد کے لیے ترقیاتی منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال.